बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, शौक़ भी इंशाल्लाह ठीक होगा। जिस तरह के दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में ज़िक्र किया था कि फालज के बारे में, जो फालज का अक्सर अटैक हो जाता है तीतरों को, तो इसकी थोड़ी सी वजाहत भी कर देता हूँ किस तरह होता है। क्योंकि गर्मियों में बहुत सारे शौकीन भाई ज़्यादती करते हैं तीतरों के साथ, इतनी इतनी हैवी खुराक दे देते हैं, गर्मी होती है तो फालज का अक्सर अटैक हो जाता है। तो अगर इस तरह का कोई मसला है हमारे दोस्त भाई किसी के भी परिंदे को, तो उसके लिए माशाल्लाह एक बहुत अच्छी चीज़ है, वो आप दोस्तों की रहनुमाई मैं करता हूँ उसके बारे में इंशाल्लाह। तो खुराक जो है वो भी माशाल्लाह आजमूदा है अल्लाह के फजल से, वो फ़ायदा देगी इंशाल्लाह। जिस भाई दोस्त के परिंदे को ये मसला है तो वो इंशाल्लाह यही दिन है, इन्हीं दिनों में वो खुराक दी जाती है, तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से वो तीतर बेहतर होगा, मेरे मालिक ने चाहा तो इंशाल्लाह। खुराक जो है वो नोट कर लिया करें या वीडियो को सेव कर लिया करें। तो यार वीडियो जब आप देखते हैं तो उसको लाइक लाजमी किया करें, कमेंट्स भी किया करें, और वीडियो को आगे शेयर लाजमी किया करें ताकि दूसरे दोस्त भाइयों का भी फ़ायदा हो। तो फालज वाले तीतर की खुराक जो है इन दिनों में जो हम शुरू करेंगे, तो उसमें इंशाल्लाह उसके जो भी मसले मसाइल हैं, जो पट्ठों में खिंचाव आ जाता है, कमज़ोरी हो जाती है, अक्सर तीतर सोकड़े की तरफ जाना शुरू हो जाता है, तो इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी अगर ये आप खुराक इंशाल्लाह मेरे बताए हुए तरीके के साथ शुरू करवाएंगे। और ये खुराक इंशाल्लाह, तो इसमें आपने सबसे पहले तो 3 मुरब्बे लेने हैं, 2 गाजर जो है उसके पीस ले लेने हैं, वो दरमियाने पीस ले लें गाजर के मुरब्बे के। उसके बाद आपने 2 अदद सेब ले लेने हैं, सेब का मुरब्बा जो है दाने उसके 2 अदद वो दाने ले लेने हैं, वो भी दरमियाने लेने हैं। इसके बाद आपने आंवला, वो उसके भी 2 दाने लेने हैं। ठीक है जी, आंवला हो गया जी, गाजर हो गई और मुरब्बा हो गया इसका गाजर का, ये तीनों मुरब्बे आपने लेने हैं। ठीक है, इनको छोटा छोटा आपने काट लेना है, छोटा छोटा काट के किसी भी बर्तन के अंदर भिगोएंगे, कम से कम इसको 1.5-2 दिन भिगोएं, पानी इसका चेंज करते रहें ताकि इसके अंदर जो मिठास है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ठीक है जी, कम से कम इसको आपने 36 घंटे के लिए भिगोना है। इसके दौरान आपने 3 से 4 मरतबा इसका पानी चेंज करना है। फ़ायदा वही चीज़ देती है, देखें हमने ये चीज़ें आजमाई हैं, हमारे उस्तादों ने आजमाई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पहुंची हैं, हमने आगे दोस्तों को बताई हैं, आपको बता रहे हैं, आजमाई हैं। तो उस चीज़ का फ़ायदा होता है जो आप प्रॉपर उसी तरीके के साथ इस्तेमाल करवाते हैं, वही क्वांटिटी आप लेते हैं। ठीक है, उसके अंदर आप अपनी खुद की उस्तादी ना उसमें डालें कि यार ये भी चीज़ अगर ऐड कर दे तो इसमें ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, नहीं, ये आजमाई हुई चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इन 3 मुरब्बों को आपने 1 डेढ़ दिन 2 दिन भिगोने के बाद इसका 3 से 4 मरतबा पानी भी चेंज करना है। इसकी जब बिल्कुल मिठास ख़त्म हो जाए, ठीक है, किसी भी आपने मलमल के कपड़े के अंदर इसको डाल लेना, उसके बाद आपने इसको वो निचोड़ते जाना है, इस तरह टाइट करते जाना है, टाइट करते जाना है। इसके अंदर आखिरी पानी का कतरा भी इंशाल्लाह निकल जाएगा जब इसको आप बिल्कुल इस तरह निचोड़ते जाएंगे। तो बिल्कुल ये इतना का गुद्दा इसका बनेगा। ठीक है, तीनों मुरब्बों का। उसके बाद आपने किसी भी प्लेट वगैरह में इसको निकाल के तो थोड़ी हवा वगैरह लगवा लेनी है एक आधा दिन। जब हवा वगैरह लगा लें तो ब्रीशियम आपने लेना है। ब्रीशियम खमीरा जो है ये एक सादा होता है, एक स्पेशल होता है, वो आपने स्पेशल वाला लेना है। वो अक्सर पंसारी पूछते सादा देंगे जी, स्पेशल वाला दें, तो आपने स्पेशल वाला लेना है, छोटे वाला। ये एक बड़ी शीशी उसकी होती है डिब्बी, एक छोटी होती है, ये छोटी जो है 550-600 की मिलेगी। ठीक है जी, तो ये जो मुरब्बे हैं, फिर आपने
کچھ جال لے لیں، بازار سے اکثر مل جاتے ہیں، وہ آپ نے کچ کا لینا ہے، جو گھر بچے جیم وغیرہ استعمال کرتے ہیں اس کی کچ والی شیشیاں ہوتی ہیں، اس کے اندر آپ نے یہ سب سے پہلے مربع ڈالنا ہے. اس کے بعد آپ نے لینا ہے زعفران. زعفران آپ نے کم سے 300 سے کم نہیں دے گا کوئی بھی پنساری، ٹھیک ہے. وہ آپ کو 300 کا جو ملے گا اس کا چوتھا حصہ آپ نے اس کے مربے کے اوپر ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جو خمیرہ بریشیاں بتایا ہے وہ آپ نے ڈال دینا ہے. تو ایک آپ نے شہد کا جو ہے چمچ، بڑے والا چمچ جو جس کے ساتھ ہم چاول وغیرہ کھاتے ہیں، وہ آپ نے شہد کا ڈال دینا ہے. تو اس کو اچھی طرح سے آپ نے مکس کر لینا ہے. مکس کر لیں گے تو یہ ایک مجون ٹائپ بن جائے گا، ٹھیک ہے. مجون ٹائپ جب بن جائے گا تو اس کو آپ نے رکھ لینا ہے. رات کو آپ جو خوراک دیتے ہیں تیتر کو، اس خوراک سے پہلے کوشش کریں کہ جب اس طرح کی خوراکیں دیتے ہیں تو دوپہر کے وقت 12-1 بجے تک تیتر کا برتن خالی کر دیا کرے جو آپ نے چیز صبح کو ڈالی ہوتی ہے، تاکہ تیتر کو بھوک ہو. تو یہ آپ نے جو میں فالج والے تیتر کی خوراک آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ نے مجون جو ہے تیار ہو گیا، مجون ہو گیا. اس میں آپ نے آدھا کپ آٹے کا براؤن، ہلکا سا براؤن کر کے رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے. ہلکا سا براؤن کر کے آپ رکھیں گے. وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ نہیں کرنا. وہ آٹے کو علیحدہ رکھیں، اس مجون کو علیحدہ رکھیں. جب آپ نے شام کے ٹائم دینا ہے، ٹھیک ہے، جو چنا ہوتا ہے، ہم وائٹ والے چنے گھر بناتے ہیں، وہ تھوڑا سائز کا بڑا ہوتا ہے. یہ کالے چنے ہوتا ہے، یہ چھوٹا ہوتا ہے. جو وائٹ چنے نا اس کے برابر مجون لینا ہے. اتنا ہی آپ نے آٹا لینا ہے، جہاں اس سے تھوڑا سا زیادہ. اس میں کوئی ملائی نہیں ایڈ کرنی، کوئی دودھ نہیں ایڈ کرنا. اسی طرح اس کو اس طرح مکس کر لینا. مکس کرنے کے بعد اس کی 2 گولیاں بنے، 3 گولیاں بنے، یہ آپ نے ڈیلی تیتر کو دینا ہے جب تک یہ ختم نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ایک چیز سوری اور میں بھول گیا تھا، ٹھیک ہے. میں نے آج ہی یہ دیکھا ہے نقصوں میں جس پہ لکھے ہوتے ہیں، اس میں یہ آپ نے لینا ہے سوری سونے کا ورق. سونے کے ورق آپ نے اس کے اندر 3 ایڈ کرنے ہیں. 3 عدد سونے کے ورق. سونے کے ورق جو ہیں وہ بھی آپ نے کسی اچھے پنساری سے لینے ہیں، گارنٹی والا جو پنساری ہو، ٹھیک ہے. ورنہ یہ بالکل صحیح نہیں ہوتے، 2 نمبر بنے ہوتے ہیں جو دے دیتے ہیں. سونے کا ورق 1 نمبر بہت کم ملتا ہے، جو اچھا پنساری ہو، نام والا ہو، ٹھیک ہے، وہ یہ افورڈ کرتا ہے. تو یہ ملے گا بھی جو 1 نمبر ہے، کم سے کم آپ کو 2 سے 250، تقریباً 250 کا ایک ملے گا. وہ آپ نے 3 اس کے اندر ایڈ کرنے ہیں. تو یہ انشاءاللہ خوراک استعمال کروائیں اللہ کے فضل سے. فالج وغیرہ جس کو تیتر کو اٹیک ہو جاتا ہے، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے وہ اپنی وجود کی جان میں آ جائے گا، اچھی بلائی کرے گا. اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے اس کے پٹھے جو بھی ہے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کھچاؤ آ جاتا ہے، تو وہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. تو امید ہے یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ دوستوں کے شوق کے حوالے سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گی. اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.